रोंडा बर्न की किताब द पावर एक बहुत बड़ा वादा करती है कि कायनात की सबसे बड़ी ताकत को कैसे इस्तेमाल किया जाए। लेकिन सवाल यह है कि क्या यह खुद को बेहतर बनाने का कोई इनकलाबी तरीका है या फिर यह सिर्फ एक खतरनाक फरेब है। आज हम इसी किताब के दावों, इसके पीछे की मंतिक और इस पर होने वाली शदीद तनकीद का गहराई से जायजा लेंगे। दानिश कुतुब में खुश आमदीद। जरा सोचिए, क्या हो अगर कोई ऐसी ताकत हो जो आपकी हर ख्वाहिश पूरी कर दे, चाहे वो दौलत हो, अच्छी सेहत हो या बेहतरीन रिश्ते हों। रोंडा बर्न कहती हैं कि ये ताकत न सिर्फ हकीकी है बल्कि ये हम सब के अंदर मौजूद है, और इस ताकत का नाम है मोहब्बत। तो आज के इस सफर में हम क्या क्या देखने वाले हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि द पावर की बुनियाद कहां से आई। फिर हम इस किताब के बिल्कुल मरकज में जाएंगे, यानी मोहब्बत की ताकत के तसव्वुर को समझेंगे। इसके बाद हम देखेंगे कि इस ताकत को रोजमर्रा जिंदगी में इस्तेमाल करने का क्या तरीका बताया गया है। लेकिन कहानी यहीं खत्म नहीं होती। हम इस किताब पर होने वाली सख्त तनकीद का भी जायजा लेंगे, ताकि आखिर में सब खुद ये फैसला कर सकें कि इसमें कितनी सच्चाई है। तो आइए शुरू करते हैं इस किताब के पसे मंजर से। ये समझना बहुत ज़रूरी है कि द पावर अचानक कहीं से नहीं आई, बल्कि ये एक ऐसे फ़लसफ़े का अगला कदम है जिसने पहले ही दुनिया भर में लाखों लोगों को अपनी तरफ खींच लिया था। तो रोंडा बर्न हैं कौन? वो एक ऑस्ट्रेलियन मुसन्निफ़ा हैं जिन्होंने 2006 में द सीक्रेट लिखकर पूरी दुनिया में तहलका मचा दिया था। ये किताब एक फेनोमेनन बन गई थी। इसने लोगों को एक सादा मगर बहुत ताकतवर ख्याल से मुतारिफ कराया, जिसे कशिश का कानून या लॉ ऑफ अट्रैक्शन कहते हैं। फिर 2010 में बर्न ने द पावर रिलीज की, जिसका मकसद द सीक्रेट के नज़रियात को और भी गहराई में जाकर समझाना था। ठीक है, तो द सीक्रेट ने कशिश के कानून का तारुफ कराया, लेकिन द पावर इससे एक कदम आगे जाती है। अब हम उस बुनियादी तसव्वुर को समझेंगे जिस पर यह पूरी किताब खड़ी है, वो कुव्वत जो बर्न के मुताबिक पूरी कायनात को चलाती है। इस सब की बुनियाद है कशिश का कानून। देखें, ये ख्याल बहुत सादा है। कायनात एक बाज़गश्त की तरह काम करती है। जो कुछ भी हम सोचते हैं और महसूस करते हैं, वही तवानाई हम कायनात में भेजते हैं, और कायनात बिल्कुल वैसे ही हालात हमारी ज़िंदगी में वापस भेजती है। मतलब ये कि हमारे ख्यालात ही हमारी हकीकत का नक्शा बनाते हैं। द पावर में बर्न एक बहुत बड़ी दरियाफ्त का दावा करती हैं। वो कहती हैं कि कशिश के कानून के पीछे जो असल कुव्वत है वो मोहब्बत है। उनके मुताबिक मोहब्बत सिर्फ एक एहसास नहीं, बल्कि कशिश सिकल यानी ग्रेविटी की तरह एक बुनियादी कायनाती ताकत है। जब आप किसी चीज़ से मोहब्बत करते हैं तो आप उसे एक किस्म की कायनाती मिगनातीसियत के ज़रिए अपनी तरफ खींचते हैं। अच्छा, तो ये काम कैसे करता है? बर्न इसे समझाने के लिए फ्रीक्वेंसी और मैग्नेट्स की मिसाल देती हैं। उनके मुताबिक हमारे ख्यालात एक रेडियो सिग्नल की तरह एक फ्रीक्वेंसी भेजते हैं, लेकिन हमारे एहसासात इस सिग्नल को असल ताकत देते हैं। मोहब्बत और खुशी जैसे मुस्बक एहसासात एक बहुत ताकतवर पॉजिटिव सिग्नल भेजते हैं, जिसके जवाब में कायनात मजीद अच्छी चीज़ें भेजती है, और इसके बरक्स मनफी एहसासात मनफी नताइज को अपनी तरफ खींचते हैं। और यहाँ एक दिलचस्प बात है। किताब के मुताबिक मकसद ये नहीं कि हर वक्त मुस्बत रहा जाए, ये मुमकिन भी नहीं। आपको सिर्फ एक ऐसे मुकाम पर पहुंचना है जहां आपके कम से कम 51% ख्यालात और एहसासात मुस्बत हों। जब आप इस टिपिंग पॉइंट पर पहुंच जाते हैं तो मुस्बत चीज़ें आपकी ज़िंदगी में तेज़ी से आना शुरू हो जाती हैं और मनफी चीज़ों पर गालिब आ जाती हैं। तो ये नज़रिया तो बहुत दिलचस्प है, लेकिन इसे अमली तौर पर कैसे अपनाया जाए? अगर मोहब्बत ही कायनात की सबसे बड़ी ताकत है, तो कोई इसे अपनी ज़िंदगी में दौलत, सेहत और खुशी लाने के लिए कैसे इस्तेमाल कर सकता है? आइए इन अमली इक़दामात पर नज़र डालते हैं जो किताब में बताए गए हैं। किताब ख्वाहिशात को हकीकत में बदलने के लिए एक बहुत ही सीधा सादा 3 कदमी अमल बताती है। पहला कदम, अपनी मतलूबा चीज़ का बिल्कुल वाज़ेह तौर पर तसव्वुर करना। दूसरा कदम, उस चीज़ के लिए मोहब्बत और शुक्रगुजारी को इतनी शिद्दत से महसूस करना जैसे वो आपको मिल चुकी हो। और तीसरा कदम, उसे वसूल करना, क्योंकि किताब के मुताबिक कायनात को उसे आप तक पहुंचाना ही होगा। मिसाल के तौर पर यह नज़रिया पैसे जैसी ठोस चीज़ पर कैसे लागू होता है? बर्न्स का कहना है कि अमीर लोग पैसे के बारे में अच्छे जज्बात रखते हैं। पैसा हासिल करने के लिए इससे मोहब्बत करनी होगी। यहाँ तक कि जब आप बिल अदा कर रहे हों तो बुरा महसूस करने के बजाय उस खिदमत के लिए शुक्रगुजारी महसूस करें जो आपको मिली है।
یہ رویہ کائنات کو پیغام دیتا ہے کہ آپ کے پاس بہت ہے جس سے مزید دولت آتی ہے۔ یہی عمل رشتوں تک بھی جاتا ہے، اور یہاں کچھ بہت ہی مخصوص اور شاید تھوڑی عجیب ہدایات دی گئی ہیں۔ اگر کوئی ساتھی چاہیے تو کتاب مشورہ دیتی ہے کہ ایسے رہنا شروع کر دیں جیسے وہ پہلے سے ساتھ ہے۔ بستر پر ان کے لیے جگہ چھوڑیں، الماری میں ان کے کپڑوں کے لیے جگہ بنائیں اور 2 لوگوں کے لیے میز سجائیں۔ لیکن شاید سب سے زیادہ ڈرامائی دعوے صحت اور جسم کے بارے میں کیے گئے ہیں۔ کتاب کا کہنا ہے کہ ہمارے عقائد ہماری جسمانی حالت کو کنٹرول کرتے ہیں۔ اگر کوئی یہ مان لے کہ وہ عمر کے ساتھ کمزور نہیں ہوگا تو کائنات کو اس کے لیے وہی حقیقت بنانی ہوگی۔ اچھا، اب تک ہم نے دی پاور کے وعدوں اور اس کے فلسفے کو سمجھائے، لیکن ہر کہانی کے 2 رخ ہوتے ہیں۔ اب ہم سکے کا دوسرا رخ دیکھیں گے اور ان سائنسی اور اخلاقی سوالات کا جائزہ لیں گے جو ناقدین نے اس کتاب کے بارے میں اٹھائے ہیں۔ سب سے پہلی اور بنیادی تنقید یہ ہے کہ کتاب کا مرکزی خیال سائنس پر نہیں بلکہ جھوٹے علم یعنی سوڈو سائنس پر مبنی ہے۔ جیسا کہ نیو یارک ٹائمز نے لکھا، برن مقناطیس، توانائی اور کوانٹم مکینکس جیسے سائنسی الفاظ استعمال کر کے علم کا بھرم پیدا کرنے کی کوشش کرتی ہیں، جبکہ ان باتوں کا حقیقی سائنس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ سائنسی بنیادوں کے علاوہ ناقدین اس فلسفے کے اخلاقیات پر بھی بہت بڑا سوال اٹھاتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ فلسفہ خود غرضی کو فروغ دیتا ہے۔ اس کا سارا زور صرف اپنی خواہشات پوری کرنے اور اپنے لیے چیزیں حاصل کرنے پر ہے، نہ کہ دوسروں کی بھلائی یا خدمت پر۔ اور صحت سے متعلق مشورے، یہ کتاب کا وہ حصہ ہیں جس پر سب سے زیادہ تنقید ہوتی ہے۔ ناقدین کے نزدیک یہ مشورے ممکنہ طور پر خطرناک ہیں۔ یہ سوچ کے صرف مثبت خیالات سے بیماری ٹھیک ہو سکتی ہے، لوگوں کو ضروری طبی علاج سے دور کر سکتی ہے، جس کے بہت سنگین نتائج ہو سکتے ہیں۔ لیکن شاید سب سے سنگین اور پریشان کن تنقید وہ ہے مظلوم کو ہی مجرم ٹھہرانے کا الزام۔ اگر منفی خیالات منفی واقعات کو کھینچتے ہیں تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی سانحے کا شکار ہونے والے لوگ اپنی مصیبت کے خود ذمہ دار ہیں؟ اور یہی وہ نقطہ ہے جہاں یہ فلسفہ بہت سے لوگوں کے لیے اخلاقی طور پر ناقابل قبول ہو جاتا ہے۔ یہ غربت، بیماری یا تشدد کا شکار ہونے والوں کو یہ پیغام دیتا ہے کہ ان کی تکالیف ان کی اپنی منفی سوچ کا نتیجہ ہے۔ ناقدین کہتے ہیں کہ یہ نہ صرف غیر ہمدردانہ ہے بلکہ یہ دنیا کے پیچیدہ سماجی اور معاشی مسائل سے آنکھیں چرانے کے برابر ہے۔ تو اب ہم نے دی پاور کے طاقتور دعووں اور اس پر ہونے والی سنگین تنقید دونوں کو دیکھ لیا ہے۔ ایک طرف خود کو بااختیار بنانے کا وعدہ ہے اور دوسری طرف خطرناک نتائج کے الزامات۔ آئیے ان دونوں پہلوؤں کو ایک ساتھ رکھ کے دیکھتے ہیں تاکہ ایک واضح تصویر سامنے آ سکے۔ یہاں ہمیں اس کتاب کا اصل تضاد نظر آتا ہے۔ ایک طرف اس کے حامی اسے خود کو بااختیار بنانے، مثبت سوچ اپنانے اور امید رکھنے کا ایک ذریعہ سمجھتے ہیں، لیکن دوسری طرف اس کے ناقدین اسے جھوٹے علم، مادیت پرستی اور سب سے بڑھ کر مظلوم کو ہی اس کی تکلیف کا ذمہ دار ٹھہرانے والا ایک خطرناک فلسفہ قرار دیتے ہیں۔ آخر میں سوال یہی رہ جاتا ہے، کیا دی پاور لوگوں کو اپنی زندگی بہتر بنانے میں مدد دینے والا ایک طاقتور ذریعہ ہے، یا یہ ایک خطرناک وہم ہے جو پیچیدہ مسائل کے غیر حقیقی حل پیش کرتا ہے؟ اس کا جواب شاید ہر شخص کے اپنے تجربے اور نقطۂ نظر میں ہی چھپا ہے۔ اگر آپ کو یہ تجزیہ دلچسپ اور معلوماتی لگا تو براہ کرم اسے لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اسے اپنے خاندان اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں جو اپنی زندگی کو بہتر بنانا چاہتے ہیں۔ دیکھنے کا بہت شکریہ۔